तीन बॉल पांच रन दोस्तों बन चुके हैं चौथा बॉल करेंगे सामने बन चुका है शॉट खेल है पूरा मिडल हुआ बंटू भाई के बैट से स्क्वायर लेग के ऊपर खुर्रम चकवाल बिल्कुल जवाब बल्लेबाजी के लिए दोस्तों आते हुए खुर्रम चकवाल बिल्कुल बल्लेबाजी के लिए आते हुए और चार ओवर में कितने रन रन में करने होंगे दो बेहतरीन टीमें बिल्कुल आमने सामने क्वार्टर फाइनल मुकाबला ज्याद लेफ्टी पर से खुर्रम चकवाल ओहो F16 बेहतरीन बाल को तारा बना दिया हवा में उड़ा दिया नासर पठान आप पहले जैसी गलत का कोई मौका नहीं कोई चांस नहीं है आप हारेंगे घर वापस जैद अगला बोल आप से बाहर होंगे केसी और साइलेंट किलर जैद लेफ्टी भी दुख में होंगे अभी को शॉट के लिए फील्डर मौजूद है स्लो वन था फील्डर मैच तक और भी दोस्त देख सके जैद अगला बोल और एक्सीलेंट बॉलिंग वेरी वेल डन साइलेंट आखिरी बोल और ये नो बोल जैद लेफ्टी का हरी बाल डाटकर में काम के होंगे सामने केसी और वेल डन लेकिन कीपिंग बिल्कुल नाकस बाल को बिल्कुल नहीं पकड़ सके बहरहाल गुड ओवर 14 रन दिए सिर्फ मैच 4-7 ओपन प्लेयर लम 11 के पहले बॉल शॉट खेले एक रन आसानी मिलेगा खुर्रम चकवाल का बल्ला बदस्तूर खमोच दूसरे बॉल के लिए बिल्कुल तैयार है दौड़े बर्खास्त किया ओहो एक्सीलेंट चकमा दिया बिल्कुल वहां बॉल दोबारा दौड़े तीसरा बॉल शॉट बालवा में फील्डर नीचे सच्चा बॉल कैच पकड़ने में कामयाब बेहतरीन कैच नासर पठान वापस बिल्कुल जब बचाते हुए पवेलियन की तरफ शॉट के लिए फील्डर कैच ड्रॉप कर दिया है बाल को बिल्कुल नहीं समझ सके बिल्कुल नहीं समझ सके कैच चौथा बॉल उल्टो बेहतरीन डिलीवरी गुड कीपिंग केसी बल्ला कमोच अमेर बॉल नंबर 5 शॉट केसी दे रहा है दुरुस्त आए मैरी बात करेंगे सामना और अच्छा बॉल डिलीवर किया पहला बॉल डाट कर में कामयाब लव यू कामी दोबारा दौड़े है विगो और ये व्हाइट बॉल बिल्कुल आएगा क्या व्हाइट दो रन दे दिए एक बार पे और फिर से व्हाइट बॉल कामी दोबारा दौड़े सामने गब्बर फैसलाबाद रन जाएंगे छह बेहतरीन अंदाज में बाल को स्क्वायर लेग के ऊपर से फेंकने में कामयाब मैरी पट बेहतरीन शॉट एंड चेंज किया कामी मुश्किलात में और फुल टॉस फील्डर बंटू भाई क्या जॉब कर दिया कामी गुस्से का इजहार करते हुए नाराजगी का इजहार करते हुए गुस्से में राणा कामर खुर्रम चकवाल करेंगे दोबारा सा नंबर 5 शॉट के लिए अमर कामी बॉलिंग साइड की मुश्किलात में डलती जा रही है टीम फैसलाबाद राजा वसीम तमूर न्याजी आए हैं कर्मर कामी बादशाह बोल शॉट खेल है शेरा मौजूद मैरी 4-7 मौजूद एक रन आएगा एक दफा आउट कर चुके लेकिन फील्डर ने साथ नहीं दिया था और स्लोवान एक्सीलेंट यार माइंड ब्लोइंग ब्रिलियंट बॉलिंग फ्रॉम राणा कर्मर कामी दौड़े या परकास किया ओहो बिल्कुल बीट हुए बाल कोई हास नहीं था देखो थोड़ी सी जल्दी करके मगर मेरी बात दोस्तों चौथा ओवर दूसरा बॉल जैन लेफ्टी ओ गुड गुड स्टार्ट फ्रॉम जैन लेफ्टी फाइव चैंपियन टीम है बॉल नंबर 3 ओवर नंबर 4 जैन लेफ्टी शॉट के लिए बालवा में पाती बाजवा नीचे
دے باجوا کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے بول دو رن دیئے دوبارہ سامنا شاٹ تمور نیازے دبا چھ رن ویلے کے بالکل اوپر سے بال نمبر فور ٹوٹل پانچ بال ہوگا یہ دوبارہ دوڑے شاٹ حملہ ایک اور حملہ ایک اور سکس آئے گا برینڈ کے ساتھ بہترین بلے بازی کرتا ہوئے ٹی این برینڈ اور یہ بہترین لائن تھی یہ بہترین ڈیلیوری تھی آخری بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب پندرہ رن دیے سور میں ففٹی رن کا ٹارگٹ چار اوور چوبیس بال موجود لیکن ڈراپ کر دیا ہے ساتھ میں باؤنڈری بھی کرا دی لکی مین لکی ٹیم علامہ الیون زین لیفٹی بول آر سکسز رواڈا اگلا بول سامنے زینی شاٹ اس دفعہ پھر سے کیچ اس دی کال میری اس دفعہ کیچ پکڑ لیا واپس جائیں گے زین لیفٹی واپس جائیں گے بڑی بھی کلر میں کام گیا بٹی فس بانٹو جادوگر سامنے رباڑا بہت تیز بول تھا چوتھا بول رمیز رباڑا اور ڈاؤن لیگ سائیڈ وائٹ بول آئے گا تین بول پانچ رن دوستو بن چکے چوتھا بال کریں گے سامنے بنٹو بھائی شاٹ کھیل ہے پورا میڈل ہوا بنٹو بھائی کے بیٹ سے اسکوئر لیگ کے اوپر 50-50 ہے میچ میں رباڈا اگلا بول اور یہ بہترین ڈیلیوری تھی بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب ایک بال ابھی باقی ہے تو سائڈ گرفت مضبوط باؤنڈری لگی تو بیٹنگ سائڈ اہم بول گڈ ڈیلیوری یار ویری گڈ بالنگ فرام رمیز رباڈا اگلا بول شاٹ اور کیا کہنے تمور نیازی کوشک بہتری لے کر رکھ جائیں گے اچھے سترہ رن بن چکے دوستو دوبارہ دوڑے اور یہ بہترین لائن ہے اس دفعہ بال ڈاٹ کرنے کامیاب ویری ویل ڈن نیکسٹ لائن بولنگ تیسرا بال کریں گے دوسرے اوور کا اور رکھ جائیں گے چار اور ساما سیال کو ٹی تیرے کیا کہنے نام تو سنا ہوگا مالی شہزاد اگلا بال دوبارہ دوڑے مارکاس کیا ہے شاٹ اس بلے باز سے بچنا بالکل مشکل ہے تمام تر بولر کا اس بلے باز سے بچنا مشکل ہے چار سکسے چاہیے اب شاٹ بچ گئے نسام علی ایک اور بہترین شاٹ یہ چوتھی باؤنڈری گھر میں کام گیا وہ سام دونوں میچز میں کافی مہنگے اروانے میں مین قطار یہ من ہے اللہ اگلا بول شاٹ لیکن فیلڈر ہے اور تھوڑا سا آگے گرا اوور میں 37 رن مار چکے دو اوور میں 13 رن چاہیے اب شاٹ کھیلے بالوا میں کیچ اس نکال کیا چھوڑ دیا 11 گیندے 12 رن باقی ہیں 11 گیند 12 رن باقی ہیں ونس اگین بال کریں گے اگلا بول شاٹ لیکن مشکل میں ہے ڈینجر زون میں ہے کیچ پکڑ دیا اور سامال جائیں گے واپس نو بول گڈنس می نو بول آئے گی موقع ملے گا چانس ملے گا اگلا بول شاٹ کے لے میچ فنش کر دیا ہے 15 بول پہ 15 رن کا ٹارگٹ چیز کر کے سمی فائنل میں کوالیفائی کر کے ٹیم نمبر 11 چارکوٹ 15 بول 15 رن بالکل وہاں پر رن چیز سمی فائنل میں کوالیفائی والڈن بیلڈن ٹیم والا والا ون کل دوستوں ہوں گے دو سمی فائنل ایک فائنل